नात व मनक़बत के अशार आपने सुना। अब सलातो सलाम की बारी आई है और 12 भी बज गए हैं। 12 से पहले सबकी आंखें खुली रहती हैं, मुंह बंद रहता है, और 12 के बाद जो है फिर जो है आंख बंद हो जाती है, मुंह खुल जाता है। तो जितनी तकरीर होगी, जितनी चीजें पढ़ी जाएगी, सब आ जाएंगे आप। अब खाने का इसलिए अब ज्यादा बोझ ना डाला जाए। जो है 5 मिनट के लिए मैं हाजिर आया है। सुनना चाहते हैं 5 मिनट के लिए? हज़रात आप एक मरतबा दुरूद शरीफ सुना जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीअना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सलातन दाइमन अबदा। रब इरशाद फरमाता इन्ना सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है। हाजी साहब हमारे तशरीफ लेके जा रहे हैं, सफा और मरवा पे जाएंगे। आप तकरीर करने का वक्त नहीं रहेगा, सिर्फ एक झलकियां आपको बताना चाहता हूँ। सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है। काबा पर पहली नजर पड़ेगी, जो दुआ मांगो कबूल होगी। हमारे हाजी साहब अभी जितने अशार पढ़ने वालों ने पढ़ा कि जो है मदीने मुनव्वरा में जाएं, खताओं को बख्शवाएं, तो खताओं को बख्शवाने का तरीका और उसका जो है मर्तबा और उसका फरमान कुरान में आया है कि ऐ लोगों अल्लाह कुरान में फरमाता है ऐ लोगों अपने नफ्स पर जुल्म कर बैठो तो अल्लाह के बारगाह में नहीं, मेरे नबी की बारगाह में जाओ, मेरे नबी की बारगाह में जाओ। और मेरा हबीब अगर दुआ फरमा देगा तो अल्लाह ताला तुम्हारी खताओं को मुआफ फरमा देगा। ये कुरान की आयत करीमा है। हज़रात गिरामी, अल्लाह ताला और सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है। हज़रात अम्मा हाजरा अगर उस पर दौड़ी है तो हाजियों को दौड़ना करार दिया गया है। हाजी से पूछा गया, वो हाजी मध्य प्रदेश के सरजमीन से गए थे, बहुत सी पहाड़ियां थी, तुम यहाँ क्यों नहीं दौड़े? अगर कल कोई दौड़ना शुरू कर दे तो कह देगा पागल हो गया है, पागल। लेकिन यही जब सफा और मरवा पर हाजी जाता है तो दौड़ता नजर आता है। वो हाजी क्यों दौड़ रहा है? कहा पहाड़ बराबर नहीं है, ये पहाड़ और है, वो पहाड़ और है, ये सफा मरवा और है। हजरात यही पानी को अगर कोई पी कर यहाँ कर खड़ा होकर पीने लगे, आगे हजरात बैठ जा, पानी बैठ कर पीना चाहिए, मगर वही आबे ज़मज़म सुभान अल्लाह उसको खड़ा होकर पिया जाता है। मतलब क्या है? कहा पानी पानी बराबर नहीं है। कहा वो हाजी तुमने तो यहाँ किसी का रुमाल नहीं चूमा था, तूने खाने काबा का गिलाफ क्यों चूमता नजर आ रहा है? तू यहाँ भी कपड़ा चूम ले। कहा ओ नादान, मैं कपड़ा समझ के नहीं चूम रहा हूँ, खुदा के घर का गिलाफ चूम रहा हूँ। पता क्या मतलब? का जो है कपड़ा बराबर नहीं है, जमीन बराबर नहीं है, पानी बराबर नहीं है, पहाड़ बराबर नहीं, तो नबी और उम्मती कैसे बराबर हो सकता है? हज़रात गिरामी याद रखो, हाजी का काफिला, हाजियों का काफिला जा रहा है, हाजियों के हाथ चूमा जाएगा, पेशानी चूमी जाएगी, इसलिए कि ये बड़े मुकद्दस बारगाह में जा रहे हैं, बड़े मुकद्दस बारगाह में जा रहे हैं। और वहां जा रहे हैं जहां 70,000 फरिश्ते सुबह, 70,000 फरिश्ते शाम नबी के रोजे पर सलातो सलाम पेश करने के लिए आते हैं। और जो एक मर्तबा आता है वो कयामत तक मौका नहीं मिलेगा, कयामत तक नहीं मौका मिलेगा। ये हाजी हमीद साहब, हाजी हामिद साहब और हाजी जो है रियाज की किस्मत में है, इनको बार बार मौका मिलेगा। किसी के घर में दावत नहीं जाते हैं तो हम इतनी बड़ी बारगाह में कैसे जा रहे हैं? हम जा नहीं रहे हैं, हमें बुलाया जा रहा है, हमको जो है बुलाया जा रहा है। तो हाजी रियाज साहब, हाजी हमीद साहब, इनके हमनवा जितने भी तशरीफ लेके जा रहे हैं, हाजी साहब जब खाने काबा पर पड़ी पर नजर पड़ेगी, जो दुआ मांगे कबूल होगी। मगर वहाँ दुआओं के कबूल के स्टेशन बनाए गए हैं जहां पर दुआएं रद्द नहीं की जाती, कबूल होती। कहां? सफा पर, कहां? मरवा पर, कहां? मकाम इब्राहिम के सामने, कहां? हजर अस्वद के सामने, कहां? मुल्तजिम के सामने, कहां? खाने काबा के दरवाजे के सामने ये दुआ कबूल होती है। और जब हाजी साहब तवाफ करेंगे और जैसे रुक
رکن یمانی حجر اسود کے پہلے والے کونے پہ آئیں گے اور کہیں گے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. جب حاجی صاحب یہ پڑھیں گے دونوں تو میرے نبی نے فرمایا ہے اس جگہ وہ جو ہے حجر اسود سے پہلے والے کونے کا نام ہے رکن یمانی. وہاں سے جو ربنا اتنا پڑھتے ہیں تو نبی نے فرمایا ہے کہ حاجی حامی صاحب حاجی ریاض صاحب ربنا پڑھیں گے تمہاری ہماری دعا تو رد ہو سکتی ہے مگر فرشتوں کی دعا رد نہیں ہو سکتی ہے. جب وہاں سے یہ ربنا پڑھتے ہیں تو 70,000 فرشتے اس کونے پر کھڑے ہو کر تمہارے ربنا پر آمین کیا کہتے ہیں, آمین کہتے ہیں, آمین کہتے ہیں. حضرات ہماری دعا تو رد ہو سکتی ہے, فرشتوں کی دعاؤں کو رد نہیں کی جا سکتی ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم جو قافلہ حرمین طیبین کی طرف جا رہا ہے سید صاحب کا یہ قافلہ اللہ تعالیٰ اپنے بارگاہ عالیہ میں اور جو یہ اپنے نانا کا در دیکھنے جا رہے ہیں, یہ آل رسول ہیں, اولاد رسول ہیں, اپنے جد کریم کا روضہ مبارکہ دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. نبی نے فرمایا ہے من زارا قبری وجبت لہو شفاعتی, جو میرے روضے پہ آ گیا اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی ہے. نبی اور ریاض الجنہ میں جائیں گے. نبی کا فرمان ہے ما بیتی قبری و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, میرے قبر انور اور میرے منبر کے جو حصہ ہے وہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے. بتاؤ جب وہ ٹکڑے کا یہ عالم ہے تو اس ٹکڑے کا عالم کیا ہوگا. میرے نبی کی بارگاہ میں حسنین کریمین کا حسن کا امام حسین کا انتقال ہوا تو حضرات گرامی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا گیا تھا کہ دونوں بچوں میں سے کسی ایک کو لے لو. نبی پاک نے اپنے بچوں کو دیا, اپنی بیٹی کی بیٹوں پہ جایا. کہا جب بچے کا انتقال ہو گیا تو لوگوں نے کہا ابتر, نبی تو ابتر ہو گئے ہیں, ان کی اولادیں نسل کیسے چلے گی, نسل کیسے چلے گی. کہا محبوب گھبراؤ نہیں, لوگوں کی نسل تو بیٹوں سے چلاتا ہوں, تمہاری نسل تمہاری بیٹی فاطمہ سے چلاؤں گا. حضرات میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا مایوس ہوتے ہیں وہاں پر تو جو ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی خدیجہ مایوس ہوتی ہے. کہا کہ جو ہے کیوں مایوس ہو خدیجہ. کہا بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے. کہا دیکھو تمہارا گھر یہ والا بھی ہے اور وہ والا بھی گھر ہے, جنت والا بھی ہے. تم کو یقین نہ ہو تو تمہارے بچے زندہ صحیح سلامت جنت میں ٹہل رہے ہیں. یقین نہ ہو تو کھڑی ہو جاؤ, میں یہی سے, نبی نے فرمایا میں یہی سے تم کو تمہارے بچوں کو زندہ سلامت دکھا دیتا ہوں. نبی پاک کے فرمان پر آپ کی بیوی خدیجہ نے کہا اللہ سچا ہے اور اللہ کا رسول سچا ہے, مجھے یقین ہے کہ میرے دونوں بچے زندہ صحیح و سلامت ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ایسی مقدس قافلہ سید سادات جو ہے سادات کرام کا جا رہا ہے. نبی پاک کی بارگاہ میں, رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ان کو حرمین طیبین کی زیارت اور ہر مقامات پر اچھی زیارت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. خوب کے شیر چمن پھول کی نشاط رہے, باغ بجاتا ہوں گلشن تیرا آباد رہے, چمن رہے گا پھول کھلیں گے, زندگی رہے گی تو پھر ملیں گے. السلام علیکم.